रोकनी साहब, IPP की कैसी इंतखाबी मुहिम चल रही है, कैसा अवामी रिस्पॉन्स आ रहा है? मुबारक हो गुलाम सरवर साहब, आपके पास आ गए हैं, पहले खबरें थी पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं, कोई और बड़ी विकेट भी गिरने का इंतजार कर रहे हैं आप लोग? देखिए, इलेक्शन कैंपेन मेरे ख्याल में शुरू ही IPP ने की हुई है इस वक्त। दूसरा, जो जदून साहब जिस तरफ निशानदेही कर रहे हैं ना, पार्टीज में ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड का लफ्ज है, ये सबसे पहले हमें पार्टीज में लाना होगा। हम पार्टीज, हमारी अनफॉर्चुनेटली हमारी पार्टीज कमजोर हैं और शख्सियात मजबूत होती हैं। अब पार्टी अपने लेवल पे, कोई आप मुझे बता दें, पार्टीज या किसी फैमिली के पास हैं या कोई फर्द वाहिद कहता है, पार्टी तो किसी ने उस तरीके से तो बनती ही नहीं है। और फिर एक कल्चर डेवलप हो जाता है खुशामद का, ऐसे ही है। और इस कल्चर के तहत हम सारे फिर रहे हैं जितने भी हैं। अब पार्टीज, मुझे बताएं कौन सी ऐसी पार्टी है इस वक्त, MQM को एक साइड पे रख लें, उन्होंने एक ये मिसाल कायम की थी कि वो एक्चुअल वर्कर्स को ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट आगे जमात इस्लामी भी है, नहीं जमात इस्लामी को भी, यस, जमात इस्लामी को भी जाएगा ये क्रेडिट, ये MQM को भी जाएगा कि ये लेके आए, लेकिन जब पावर के अंदर आए तो फिर करप्शन की तरफ चले गए। हमारा सिस्टम ऐसा है कि हमारी जो पार्टीज हैं उनके अंदर बंदे को सेलेक्ट करना फॉर अ पर्टिकुलर सीट वो इतना बोगस और इतना गंदा है कि ये तमाम इसी तरह इल्जामात फेंकते रहेंगे। एक चीज तो ये है। दूसरा, हम जो बेसिक है पॉलिटिक्स की, वो है लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, जिसको कौन सी पार्टी है जो प्रॉपर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को लगाना चाहिए, यानी जिस चीज से पब्लिक को फायदा है या जिस चीज से है जो वो रखते हैं अपने हाथ में। नीचे लोग तरसते रहते हैं, मसाइल का शिकार रहते हैं, और पार्लियामान में बैठ के जिसने करना था बड़ा काम, वो उस गंद के अंदर पड़ा रहता है। तो ये कोई भी पार्टी जीत जाए, जो भी पार्टी हारेगी वो इसी जगह पे बैठ, पार्टी को उकाब और शाहीन का निशान अलॉट हो गया है। क्या ख्याल है, इस इलेक्शन में आपको मजा आएगा जब उकाब, शेर और तीर होगा लेकिन बैलेट पेपर के ऊपर बल्ले का निशान नहीं होगा? तो मौलाना साहब भी कह रहे हैं किसी का निशान, मुझे बताएं, मुतमईन नहीं होगी, मुझे बताएं, मुझे ये बताएं कि हमारी पार्टी बनी क्यों? हमें क्या जरूरत थी कि अपनी तमाम पॉलिटिकल स्ट्रगल, नहीं देखें ना, हम देखें तमाम पॉलिटिकल हमने बनाई, क्वेश्चन सर दिस यहाँ बनाई जा रही है, नहीं, आप देखें तमाम पॉलिटिकल स्ट्रगल हम लोगों की। आज असद उमर जैसा बंदा धिक्के खाता वो घर चला गया। हमने जितनी पॉलिटिकल स्ट्रगल थी हमने इसलिए की थी कि हम मिलिटेंट पार्टी बन जाएंगे और सारी चीज कोलैप्स हो जाएगी। हमारी ये स्ट्रगल नहीं थी। आज हम इलेक्शन लड़के अगर उसी तरह चलते रहते, और मैं तो उन बंदों में से हूं जो साल पहले, पूरा एक साल हो गया कि हमने कहा कि अल्लाह का वास्ते ये रास्ता मत पकड़ो, हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम इलेक्शन की तैयारी करें और तुम्हें इतना बड़ा अल्लाह ने मौका दे दिया है, लोग भी साथ हैं, बेस्ट ऑफ द बेस्ट को सिलेक्ट करो। आज हम इलेक्शन लड़ रहे होते। रिटर्न में आपको मिल गया है वो कि आपका जो निशान है वो उकाब है या शाहीन है? रिटर्न में हो गया है, उकाब है, कंफर्म है। हमने जब से होश संभाला है ना सर, तो हम यही सुनते आ रहे हैं कि सियासतदान करप्ट हैं, सियासतदान लुटेरे हैं और इस मुल्क को लूट कर खा गए हैं, और जो सियासतदान हैं ये आपस में एक दूसरे के ऊपर भी यही इल्जामात लगाते हैं। आपके ख्याल में ये जो इल्जामात हैं क्या ये वाकई हकीकी हैं या गलत हैं? और अगर ये हकीकी हैं तो क्या फिर ये सिर्फ करप्शन इल्जामात जो हैं इनको मुखालिफिन के खिलाफ सियासी टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? सिर्फ कल्चर, हमारा ये कल्चर बना कि हमने करप्शन को जिस अहमियत देनी थी हमने दी नहीं। हमने नैब भी बना दिया, लेकिन हमने नैब को इस्तेमाल किया अपनी पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए। लेकिन क्या करप्शन नहीं है? बिल्कुल है। करप्शन इतना खतरनाक वायरस है कि हमारी चाहे पॉलिटिक्स है, चाहे हमारा सोशल फाइबर है, चाहे हमारी कुछ भी है, इस करप्शन ने उसको तबाह बर्बाद कर दिया। ऑनरेबल आदमी या मुअज़्ज़ज़ आदमी जिसके लिए पहले कुछ शराइत होती थी कि ये आदमी मुअज़्ज़ज़ है, वो चैप्टर ही क्लोज हो गया। अब रह गया है हर चीज पैसा। और अगर पॉलिटिक्स के अंदर आप आए स्पेसिफिकली, तो पॉलिटिक्स में तो सबसे अहम चीज है ही पैसा। बिल्कुल। किसी भी पार्टी में चले जाएं, चाहे आप कोई पार्टी उठा लें, उसका जो बेसिक जो उसकी स्ट्रेंथ है किसी बंदे की, वो पैसा है। पैसा कैसे आया है इसकी कोई परवाह नहीं। फिर एक और कल्चर है कि अगर उसने पॉलिटिक्स में रहना है आगे तो उसने पैसा कमाना है, और फिर देन इट कीप्स ऑन गोइंग, ये चलता रहता है। जहां तक बात करप्शन की है, 2018 में जो हम लोगों ने ज्वाइन किया, मैं गुज़िश्ता 30 सालों से बात करती हूँ। ज़रदारी साहब, शरीफ फैमिली, इमरान खान, इवन के चौधरी परवेज इलाही, इन सब के ऊपर करप्शन के इल्जामात लगे सर। ठीक है, वो लूटी हुई दौलत गई कहाँ पे? रोकनी साहब, ये इन पे ये जेलों में भी गए, गिरफ्तार भी हुए, कुछ माह या सालों के लिए मुकदमात भी चले, लेकिन ना कभी कोई करप्शन साबित हुई, एक पाई की रिकवरी नहीं हो सकी। कमजोरी कहां पर है कि जो करप्शन इल्जामात हैं वो बातों से आगे बढ़ते ही नहीं है इस मुल्क में?
کمزوری یہ ہے نا جی، گورنمنٹ آ گئی، جیسے گورنمنٹ آتی ہے وہ اپنے آپ کو سیکیور کرتی ہے کرپشن کے معاملے میں، نیب کو کلپ کیا، اب نیب کے اندر سب سے جو اہم چیز ہے وہ ہے انویسٹیگیشن کا ادارے کا، نیب کا اپنا ہونا، اس کا فقدان، ان کمزوریوں کا فائدہ اٹھا کے، یعنی ہمارے پاس جو کرپشن ہے وہ ایک ذہن میں رکھیے کہ جتنے کرتے ہیں وہ اتنے ذہین ہیں، ان کو لوپ ہولز کا پتہ ہوتا ہے۔ اب یہ وہ جو کرپشن ابھی ڈپٹی کمشنر پوسٹ کرنا ہے، پیسے دے کے کرنا ہے، ٹھیکے لینے ہیں، 20% لینا ہے، 30% لینا ہے، آپ میں سارے جتنے بھی ہم اس کو ثابت نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ثابت ہونا ہے اس وقت جب کرپشن ہو رہی ہے۔ اینٹی کرپشن والوں کو کلپ کر دیا، اپنی مرضی کا بندہ اینٹی کرپشن میں آپ لگا دیں، اداروں کو کلپ کر دیا، کسی ڈی سی نے آ کے اچھا کام کرنے کی کوشش کی، اس کو پوسٹ آؤٹ کرا دیا، یعنی کارٹیلز ہیں، پورے کے پورا ایک سسٹم جنریٹ ہوتا ہے، وہ اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ اس میں ایک آدمی، اور یہ صرف کسی ایک دور کی بات نہیں ہے، آپ دیکھیں ڈکٹیٹرشپ ہو، مارشل لاز ہو، اس میں بھی یہی ہوتا رہا ہے، وہاں پہ بھی موقع دیے جاتے رہیں کہ جاؤ باہر چلے جاؤ۔ نیشنل کریکٹر بن چکا ہے ہمارا، یہ ہمارا سروائیول یہ بن چکا ہے، کوئی آدمی کام کر بھی رہو تو تھوڑے دنوں کے بعد اس کو ایسے بندے گھیرتے ہیں کہ وہ ان کے رنگ میں چلا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک، ہم نے یہ سمجھا ہے کہ ہمارا رہنا یا اس سسٹم کو چلانے کے لیے بیسک ریکوائرمنٹ جو ہے، جیسے آکسیجن ہے، وہ کہتے ہیں کرپشن ریکوائرمنٹ، ٹھیک، اور پھر پوری قوم۔ مجھے یہ یاد ہے کہ ابھی سے کچھ ماہ پہلے آپ نے ایک چودھری پرویز الہی کی جو کرپشن ہے اس کو کچھ انکشافات کیے تھے کہ 4 ماہ میں جو ہے وہ انہوں نے کتنے اربوں روپے کما لیے ہیں، اور میاں والی سے لے کے پنجاب کی جو مائننگ فیکٹریز ہیں تباہ کر دی، اور آپ نے کہا کہ اگر یہ الزامات ہیں ان پہ اگر صحیح معنوں میں کاروائی ہو تو یہ پھانسی ہو سکتی ہے۔ 100% میں آج بھی یہ کہتا ہوں، نہیں تو ثابت تو ابھی تک کچھ نہیں ہوا، کب سے وہ جیل کے اندر، فرق ہوگی کہ اثاثے بھی سامنے آ گئے۔ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ساری چیزیں آ جائیں گی، اصل چیز ہے ہی ثابت کرنا۔ تو پھر یہ کہانیاں لگتی ہیں نا؟ نہیں، کہانیاں نہیں ہیں، چیز ہوتی ہے۔ ہمیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا سسٹم پورا کولیپسڈ ہے، ایک فرق ہوگی آئے گی وہ پورے سسٹم کو کولیپس کر دے گی، چیف منسٹر کے ساتھ ٹیکے مل جائے گا۔ ہم اپنی برائی کو جو ہے نا اس کو ہم اسٹرینتھن کرتے ہوئے اس کا دفاع بھی کرتے ہیں تمام پارٹیز۔ یہ فرق ہوگی کہ کرپشن کے حوالے سے آپ کافی ووکل رہے ہیں، جب چیئرمین پی ٹی آئی کے سامنے آپ نے یہ باتیں رکھی تو ان کا کیا رد عمل تھا جب یہ خوب نوٹ بنا رہے تھے، چھاپ رہے تھے؟ میں نے آپ کو بتاؤں کہ فرق ہوگی وہ چیپٹر ہے کہ 2018 میں جب یہ سیٹ نہیں آئی تھی ہمارے پاس، میں نے جا کے اس کے بارے میں کہا کہ اس سے ایسے میں نے فون اٹھایا، میں نے کہا اس عورت سے اگر اس کو بچا لیا ملک بچ جائے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہ کرپشن کرتی رہی، کرپشن ہوتی رہی، بزدار کی ساری چیزیں چلتی رہی۔ اب آپ نے گورننس تو آپ نے کرنی ہے نا، اور آپ کو چیزیں بھی پہنچ رہی ہیں، چاہے شہزاد اکبر کی ہے، چاہے کسی کی ہے، جو بھی پرائم منسٹر ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ اس کو بتایا نہیں جا رہا ہوتا۔ سر کی کیسے ٹرانسفر پوسٹنگ کرائیں، کیک بیکس لیتی رہیں کیسے؟ کیونکہ دیکھیں کوئی عہدہ تو نہیں تھا ان کے پاس۔ عہدے کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں پہ عہدوں کی کون سی ضرورت؟ مورے تھے، لیکن یہاں پہ عہدوں کے مجھے آپ کو جب پتا ہو، ایک ڈپٹی کمشنر کو جب ایک ایم این اے لے کے آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تیری پوسٹنگ میں نے کرائی ہے، وہ ڈپٹی کمشنر اس کا باندھا گیا، اور جب اس کو پتا ہے کہ میں نے اگر اس کا کام نہ مانا تو مجھے 2 دنوں کے اندر یہ پھینک دیں گے، اس کے بچے ہیں، اس کا خاندان ہے۔ ہمارا پولیٹیشین جو ہے وہ ونڈکٹیو ہے، ہمارا سرکاری ملازم جو ہے وہ ڈرا ہوا ہے، ہمارا جو تاجر ہے وہ گلٹی ہے۔ پتہ نہیں کس نے سسٹم کو اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ مجھے بتائیں کہ اب یہ فرق ہوگی والا جو معاملہ ہے، کیا پھر آگے چل کے وعدہ معاف گواہ بن جائیں گی، یا کوئی پریس کانفرنس ہو جائے گی اس کے بعد ان کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ چونکہ آپ کے سامنے ہی اس ملک میں جب ہواؤں کا رخ بدلتا ہے نا، تو شریف برادران کے اوپر بھی جو اربوں اور خربوں کی کرپشن تھی وہ مقدمات بھی صاف ہو رہے ہیں، وہ الزامات بھی صاف ہو رہے ہیں۔ میں وہی کہہ رہا ہوں نا، دیکھیں بس کیا ہمارے ملک کا مسئلہ کرپشن ہے، اور یہ رہے گا، اب رہنا نہیں چاہیے۔ ایک کرپشن آپ 100% بھی نہیں ختم کرتے، لیکن ایک ایتھکس ہوتی ہے، پولیٹیکل ایکسیلنس ہے، پولیٹیکل ایتھکس ہے، ہمارے اندر وہی ختم ہو گئی ہے۔ ایک بندے کو پرواہ ہی نہیں ہے کہ میں اس سیٹ کے اوپر بیٹھ کے میرے اوپر پوری قوم کی ذمہ داری ہے، سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے نا، نہیں لیگیسی چھوڑنے کی پرواہ نہیں ہے۔ سرٹیفکیٹ کیا ہے؟ کسی کو مرضی سرٹیفکیٹ لے لیں۔ ہمارے پاس لیگیسی چھوڑنے کا مزاج ہی ختم ہو گیا، ہمیں شرم ہی نہیں آتی کہ جب یہ کام ہو رہا ہو ہم اسے روک ہی نہیں سکتے۔